अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। फ़रहत काज़मी अपने डिजिटल चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर। नाजरीन, लड़ाई झगड़े का अंदेशा हो तो पुलिस दफ़ा 107 151 के तहत इंसदादी कार्रवाई करती है, यानी दोनों फ्रीकैन को थाने बुलाकर फौरी अंदेशा या नक्श अमन के तहत गिरफ्तार कर सकती है। ऐसे आवारागर्दों को जिन पर शुबा हो कि कोई वारदात करेंगे, उन्हें 55-109 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत गिरफ्तार कर सकती है। आदि चोरों, लुटेरों और डाकुओं वगैरह को दफ़ा 55-110 के तहत ज़ाब्ता फौजदारी के तहत धर सकती है। जिस ज़मीन पर झगड़े या फसाद का ख़तरा हो, उसे 145 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत सील कर सकती है। इस तमाम तमहीद के बाद आपसे एक सवाल तो बनता है नाजरीन, कि जिन लोगों पर 9 मई दोबारा करने का शुबा हो या वो एलानिया कह रहे हों कि वो 9 मई दोबारा करेंगे, तो उनके खिलाफ कौन सी इंसदादी कार्रवाई की जा सकती है। अब ये एक ऐसा सवाल है जिसमें मेरी जो 40 साल की जो पुलिस सर्विस है वो भी काम नहीं आ रही कि मैं आपको इस सवाल का जवाब दे सकूं। ये सवाल आपकी खूबसूरत जहानतों का एक इम्तिहान है। तो इससे कबल कि इस सवाल का जवाब हम तय करें, आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, अंगूठे और टली का बटन दबाएं और कमेंट भी ज़रूर करें। जी हाँ नाजरीन, आपने सही समझा कि मेरे तमहीदी सवाल का रुख किस तरफ है। 3 रोज़ कबल PTI के रहनुमा शेर अफजल मरवत साहब ने IG पुलिस KPK को जो कि इंतहाई प्रोफेशनल पुलिस ऑफिसर हैं, उनके 3 RPOs और 7 DPOs को गिरफ्तारी और संगीन नताइज की धमकियां दी। मैंने इस पे अपने पिछले ब्लॉग में आपसे गुजारिशात भी पेश की कि इसके ऊपर मौसर कानून साजी होनी चाहिए। और जब इस शातिर वकील साहब को ये समझ आई कि इस मुल्क के खुदादाद पाकिस्तान में कोई ऐसा कानून नहीं जिसके तहत इसको गिरफ्तार किया जा सके, तो उसने भांप लिया कि इसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हो सकती। तो उसने इस हुकूमती बेबसी का फ़ायदा उठाकर 9 मई दोबारा करने की बड़ी तमतराक के साथ वाज़ेह अल्फाज में धमकी दे डाली। अब इस धमकी के लिए न तो सरकार के पास कोई 107 151 है, न 55 109 है, न 55 110 ज़ाब्ता फौजदारी है। यही हमारा वावेला है कि सियासी जराइम को रोकने के लिए कोई मौसर कानून मौजूद ही नहीं। तो जब ऐसा कोई कानून मौजूद ही नहीं है, तो जाहिर है कि पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को ऐसे लोगों के खिलाफ कोई ना कोई कार्रवाई तो करनी पड़ेगी। और जब वो कोई ना कोई कार्रवाई, जाहिर है जब वो होगी और जिसके लिए कोई कानून राइज ही नहीं है, तो उनको किसी न किसी दीगर कानून का सहारा लेना पड़ेगा। अब जब ऐसी सूरत पैदा होगी तो मीडिया, वकला बिरादरी और आम लोगों में ये तासुर जाएगा कि ये जो कार्रवाई की गई है ये बादी नज़र में बदनीति पर मबनी है, या लोग बोलेंगे गलत तफात में जी। और जो विक्टिम कार्ड खेलने वाला जो सियासतदान होगा वो कहेगा कि ये देखें मेरे खिलाफ पुलिस ने जारी कार्रवाई की। और फिर आपको पता है कि जो ही ऐसी सूरत हाल पैदा होती है तो PTI का जो ट्रोल्स हैं, जो सोशल मीडिया का जो ट्रोल ब्रिगेड है, वो फिर एक ऐसा रोना पीटना और ऐसा मातम बर्पा कर देता है कि पुलिस, FIA या दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे इंतहाई दिफाई पोजीशन में चले जाते हैं। अब नाजरीन, जब कोई चीज़ नहीं होगी, कोई 107 151 नहीं है और कोई ऐसी चीज़ ही नहीं है कि इस तरह के लोगों को जिनको इस पर यकीन हो, शुबा नहीं यकीन हो कि ये 9 मई वाली हरकत को दोहरा सकते हैं, तो फिर क्या करेंगे। पुलिस के पास एक इख्तियार है कि वो DC को कहे कि 3 MPO का ऑर्डर निकालें। अब जब 3 MPO के तहत कार्रवाई होगी
تو وہ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری جو عدلیہ نے اس کے لیے اس طرح کا لائحہ عمل ترتیب آلریڈی دیا ہوا ہے کہ جس کے تحت جو ہے وہ گرفتاری فوری طور پہ چیلنج ہو جاتی ہے ہائی کورٹ میں، اور وہ ہائی کورٹ جو ہیں وہ اس گرفتاری کو کالعدم قرار دے دیتی ہیں۔ اب اگر ڈی سی دوبارہ 3 MPO کے آرڈرز نکالے گا یا کسی اور ڈسٹرکٹ کے ڈی سی آرڈر نکالنے کی کوشش کرے گا، تو پھر ہائی کورٹ جو ہے وہ ایسے آرڈر کو یا کسی اور دفعہ میں پولیس گرفتار کرتی ہے، کسی اور کیس میں بنا کے گرفتار کرتی ہے، تو پھر ان کے سروں پر کیا کہتے ہیں توہین عدالت کی جو تلوار ہے وہ لٹکے گی، اور توہین عدالت کی کارروائی کا سامنا ان کو کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا ناظرین کہ ریاست کے خلاف اعلانیہ طور پر جنگ کا اعلان کرنے والوں کے لیے کوئی قانون موجود نہیں، اور نہ ہی ایسے جو ہونے والے جرائم ہیں، جیسے کہ میں نے پچھلی ویڈیوز میں واویلا کیا ہے، سیاسی جرائم جو ہیں ان کو ڈیفائن نہیں کیا گیا، اور نہ ہی کوئی قانون سازی کی گئی ہے، جس سے شیر افضل مروت اور اس جیسے 20 دوسرے افراد 9 مئی کی کرنے کی دھمکیاں اعلانیہ اور سر عام دینے میں آزاد ہیں۔ اگر معاشرے کو اور عوام کو ایسے ہی وائلنس پر اکسانے والے آزاد گھومتے رہیں گے تو پھر ریاست کا اللہ ہی حافظ ہے۔ یاد رکھیں ناظرین، یہ جو پولیس جلوسوں کو روکنے کے لیے کنٹینر لگاتی ہے یا لاٹھی چارج یا آنسو گیس کا شیلنگ کا استعمال کرتی ہے، یہ وہ ذرائع ہیں جو یعنی قانون پسند آپ کہہ لیں یا پرامن جو شہری ہوتے ہیں، ان کا جو اگر کوئی غیر قانونی اجتماع ہوتا ہے اس کو ڈسپرس کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ 9 مئی کرنے والے جو جتھے ہیں ان کے لیے آپ کو قانون سازی کی ضرورت پڑے گی، اور دوسری جانب تمام سیاسی جماعتوں کو اور تمام سیاسی زعماء کو مل کر، جن میں جتنی بھی جماعتیں ہیں اکراس دا بورڈ، چاہے وہ عمران خان صاحب ہیں جو اس وقت جیل میں ہیں، یا جو باہر ہیں جو جیل میں نہیں ہیں سیاستدان اور پارلیمنٹ میں پہنچ گئے ہیں، ان کو نوجوانوں کی تربیت کی ضرورت ہے، سیاسی ہم آہنگی کو بڑھاوا دینے کی ضرورت ہے، اور نوجوانوں میں برداشت اور بردباری پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔